Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I am your Pakistan study teacher रुखसाना मुनीर. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे. माशाल्लाह कल बहुत सी तालिबात ने अपना काम बहुत अच्छे तरीके से अटेम्प्ट करके मुझे भिजवाया है और मैं उम्मीद करती हूँ कि बाकी स्टूडेंट्स जो रह गए हैं वो इंशाल्लाह आज अपना काम कंप्लीट करके मुझे भिजवा देंगे. प्लीज़ अपनी अटेंडेंस जैसे आपने कल भिजवाई थी इसी तरह पहले सुबह अपनी अटेंडेंस भिजवा दिया करें. तो डियर स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा अपना लेक्चर कल का रिवाइज कर लेते हैं कि कल हमने क्या पढ़ा था. आपको यकीनन याद होगा कि कल हमने अपने रहनुमा, अपने कायद और अपने लीडर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को बहैसियत गवर्नर जनरल पढ़ा था, जिसमें हमने उनकी उस कारकर्दगी को देखा था कि उन्होंने बहैसियत गवर्नर जनरल क्या क्या काम किए थे. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल की हैसियत से 13 माह काम किया और 11 सितंबर 1948 को वफात पाई. इस मुद्दत में आपने अपनी बसीरत और कायदाना सलाहियतों से अहम कौमी मामलात को सुलझाया, जिससे पाकिस्तान अपने कदमों पर खड़ा हो सके. कायद-ए-आज़म की कदावर शख्सियत ने आज़ादी के बाद पैदा होने वाली मुश्किलात को ऐसन तरीके से सुलझाया. कांग्रेस ने पाकिस्तान के लिए हर तरह से मुश्किलात पैदा करने की कोशिश की, जिनमें असासाजात की गैर मुसावी तकसीम, महाजरीन की आबादकारी का मसला और इनके साथ नारवा सलूक के अलावा इंतज़ामी रिकॉर्ड की बरवक्त नक़्ल हमल का ना होना था. लेकिन कायद-ए-आज़म ने जब बहैसियत गवर्नर जनरल अपने ओहदे का हल्फ लिया तो उसके बाद उन्होंने इस काम को बहुत मेहनत और लगन से आगे बढ़ाया. 14 अगस्त 1947 को बरे सगीर पाको हिंद 2 रियासतों इंडिया और पाकिस्तान में मुनक़सिम हुआ और दोनों नई हुकूमतों को इख्तियारात कानून आज़ादी हिंद 1947 के तहत मुंतकिल किए गए. जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने तो आइन साज असम्बली ने उनको अपना पहला सदर भी मुंतखब किया. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल की हैसियत से 13 माह तक काम कर सके और इस थोड़े से अरसे में कायद अपनी भरपूर सलाहियतों का इस्तेमाल करते रहे. अनथक मेहनत और अपनी बीमारी की खबर किसी दुश्मन को न होने देना ये बहुत बड़ी बात होती है और इस नई रियासत के मसाइल को हल करने के लिए भरपूर कोशिशें करते रहे ताकि ये नई रियासत अपने कदमों पर खड़ी हो सके. नई रियासत के इस्तेकाम के लिए उन्होंने सबसे पहले हुकूमत का क़याम करना मुनासिब समझा, जिसमें उन्होंने लियाकत अली खान को, जिनके बारे में आज हम पढ़ेंगे, पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म नामज़द किया. उसके बाद आइन साजी के मसाइल को हल किया. इब्तदाई मुश्किलात में आप जानते हैं कि पाकिस्तान का आइन बहुत जल्द मुकम्मल नहीं हुआ था, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि अबूरी आइन इस्तेमाल हो रहा था. लेकिन कायद-ए-आज़म क्या चाहते थे कि पाकिस्तान का दस्तूर अमन, तरक्की, मुसावात, निजी हकूक़ और आज़ादियों के तहफ़्फ़ुज़ और जमहूरी असूलों पर मबनी होना चाहिए. वो चाहते थे कि पाकिस्तान का आइन कुरान और सुन्नत की बुनियाद पर तश्कील दिया जाए. इसके अलावा उन्होंने हुकूमत के बहुत से रहनुमा असूल भी बनाए. सरकारी मुलाजमीन की तरफ भी उन्होंने तवज्जो दी. फिर औरतों की आज़ादी के बारे में भी उन्होंने कुछ असूल और ज़ाब्ते मुकर्रर किए. महाजरीन की आबादकारी पर बहुत ज़्यादा जोर दिया क्योंकि लोग अपने घरों से बेघर होकर आए थे. फिर माशी इस्तेकाम को भी हमने बहुत डिटेल से डिस्कस किया कि उन्होंने 1 जुलाई 1948 को स्टेट बैंक का इफ्तिताह किया और उन्होंने इस बारे में क्या फरमाया था ये भी मैंने आपको बताया था. रिपीट कर देती हूँ कि ये बैंक इस बात का मज़हर है कि हमारे लोग माशी तौर पर खुद मुख्तारी और हाकमियत हासिल कर सकें. यहाँ मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि कायद-ए-आज़म मगरबी इक़्तिसादी निज़ाम को सख्त नापसंद करते थे
انہوں نے بینک کو ہدایت کی کہ وہ قومی معیشت کو اسلام کے مطابق بنانے کے لیے اقدامات کریں۔ اس کے علاوہ انہوں نے انتظامیہ کے استحکام کو بحال کرنے کے لیے سول سروسز کا اجرا کیا، سول سروسز اکیڈمیاں بنائیں، سول سروسز کی تنظیم نو کی اور اس نئی ریاست کے ڈھانچے کو مکمل کرنے کے لیے انتھک محنت سے کام لیا۔ پھر میں نے آپ کو قائد اعظم بحیثیت گورنر جنرل میں یہ بھی بتایا تھا کہ پاکستان سیکریٹریٹ اور نئی اکاؤنٹس اور فارن سروسز تشکیل دی گئیں۔ خارجہ پالیسی میں قائد اعظم پاکستان کو قوموں کی برادری میں ایک باعزت قوم کے طور پر دیکھنا چاہتے تھے۔ وہ ہمیشہ سے یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی میں ہمسایہ ممالک اور دیگر بڑے ممالک کے ساتھ باہمی احترام کی بنیادی اصولوں پر مبنی تعلقات ہونے چاہئیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے تعلیمی مسائل پر بھی توجہ دی، تعلیمی کانفرنسز بنائیں اور عوام کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے جو کہ دشمن نے پاکستان کے خلاف افواہیں پھیلا رہے تھے، پاکستان کو اقتصادی لحاظ سے قابل عمل نہیں ہونے دے رہے تھے، ترقی کے مناظر طے نہیں کرنے دے رہے تھے، قائد اعظم نے اس بات کو دل کی گہرائی سے محسوس کر لیا تھا۔ اسی طرح یہ افواہیں پھیلتی رہیں تو عوام کا اعتماد متزلزل ہو جائے گا، جس کی وجہ سے انہوں نے ملکی دورے بھی کیے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ کو میں امید کرتی ہوں کہ قائد اعظم کا کردار بحیثیت گورنر جنرل کل بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس کے کچھ کی پوائنٹس میں نے آج آپ کے سامنے ریوائز بھی کر دیے ہیں۔ تو آئیے آج ہم اپنے نئے ٹاپک کا آغاز کرتے ہیں، پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کی حیثیت سے لیاقت علی خان کا کردار۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جہاں ہم نے کل قائد اعظم کو ڈسکس کیا تھا، اسی میں آج ہم اپنے ایک اور قائد، ایک اور لیڈر اور تحریک آزادی کے ایک بہت ہی سرگرم رکن لیاقت علی خان کے بارے میں پڑھیں گے۔ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان 1896 میں مشرقی پنجاب کے قصبے کرنال میں پیدا ہوئے۔ 1896 علی گڑھ کالج سے بی اے اور آکسفورڈ یونیورسٹی سے قانون کی ڈگری حاصل کی۔ آپ نے 1923 میں مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ لوگ ان کو نیشنلسٹ کہتے تھے اور کانگریسی لیڈر یہ چاہتے تھے کہ وہ کانگریس میں شامل ہو جائیں، لیکن انہوں نے مسلم لیگ میں شامل ہونے کا فیصلہ کیوں کیا؟ اس لیے کہ وہ چاہتے تھے کہ وہ اپنی قوم کو آزادی دلوائیں اور برطانوی حکومت کی طرف سے جو ایک غلامی کا طوق مسلمانوں کے گلے میں ڈل چکا ہے، اس سے ان کو نجات دلائی جائے۔ 1926 لیاقت علی خان ایک پارلیمنٹری کیریئر رکھتے تھے۔ انہوں نے یو پی لیجسلیٹو اسمبلی 1926 میں ایک انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کی حیثیت سے کام کرنا شروع کیا تھا۔ ان کے پارلیمنٹری کیریئر میں لیاقت علی خان نے اپنی حیثیت ہمیشہ ایک اصول پسند شخص کے طور پر منوائی۔ وہ ایک امانتدار شخص تھے جنہوں نے اپنے اصولوں پر کبھی سودا نہیں کیا تھا۔ وہ مسلم لیگ کے اس وقت میں بھی شامل تھے جو نیشنل کنونشن کلکتہ میں منعقد ہوا تھا، جو دسمبر 1928 میں نہرو رپورٹ کو ڈسکس کرنے کے سلسلے میں منعقد کیا گیا تھا۔ اس میں لیاقت علی خان کو بھی شامل کیا گیا تھا۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تحریک پاکستان کے ایک سرگرم، محنتی، دیانتدار قائد تھے ہمارے، جنہوں نے تحریک پاکستان میں بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور قائد اعظم کے دستے راست بھی تھے، جنہوں نے قائد اعظم کی نگرانی میں ہمیشہ قدم سے قدم ملا کر قائد اعظم کے ساتھ ان تمام چیزوں میں شامل ہوئے۔ 1936 میں مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے۔ 26 اپریل 1936 میں مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری بھی مقرر ہوئے۔ عبوری حکومت میں وہ فائنانس منسٹر کے طور پر کام
करते रहे थे। अबूरी हुकूमत के बारे में आपने 1946-47 के बारे में डिटेल से पढ़ा है, जिसमें जब मुस्लिम लीग काउंसिल के इजलास में सोचा गया कि 1937-39 की कांग्रेसी वजारतों के दौर को दोहराना नहीं चाहिए, वरना हिंदू दोबारा जुल्म और ज्यादतियाँ करेंगे। मजीद ये भी नज़र आ रहा था कि अंग्रेज़ हिंदुस्तान छोड़ने वाले थे। ऐसे हालात में अगर कांग्रेस की हुकूमत की इजारादारी होती तो मुसलमानों के लिए बहुत से मसाइल खड़े हो जाते। हुकूमती ज़्यादतियों के बावजूद तय पाया कि वासराए हिंद की दावत कबूल कर ली जाए और मुस्लिम लीग अबूरी हुकूमत में 5 वज़रा भेज दे। कायद-ए-आज़म ने वासराए हिंद के साथ बातचीत के बाद उससे ताउन पर आमादगी का इजहार किया और मुस्लिम लीग ने अबूरी हुकूमत में शरीक होकर अपना किरदार अदा करने का ऐलान किया। इसमें आप देख सकते हैं अपनी बुक के पेज नंबर 37 में कि लियाकत अली खान का नाम सरे फहरिस्त है। वो इस अबूरी हुकूमत में जो कि आर्जी तौर पर बनाई गई थी, उसमें फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पर भी उन्होंने काम किया, क्योंकि वो तहरीक आज़ादी के एक सरगर्म रुकन थे और तहरीक आज़ादी के लिए उनकी कोशिशों की कोई मिसाल नहीं। वो एक मुहिब वतन पाकिस्तानी थे। उन्होंने हमेशा कायद के साथ मिलकर तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। 15 अगस्त 1947 को पाकिस्तान के पहले वजीर आज़म बने। 1957 में पाकिस्तान के वजीर आज़म बनने से पहले वो डिफेंस मिनिस्टर ऑफ कॉमनवेल्थ ऑफ कश्मीर अफेयर्स भी रह चुके थे। 16 अक्टूबर 1951 को रावलपिंडी में एक जलसा आम से खिताब करते हुए आप शहीद कर दिए गए। डियर स्टूडेंट्स, ये तो कुछ इब्तदाई मालूमात थी हमारे पहले वजीर आज़म लियाकत अली खान के बारे में। अब हम ये देखते हैं कि वजीर आज़म बनने के बाद उन्हें किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और वो मसाइल उन्होंने किस तरह से हल किए। वजीर आज़म बनते ही उन्होंने सबसे पहले सरहदी इलाकों का दौरा किया। ये फैसला उन्होंने क्यों किया होगा, आप अपनी बुक में पेज नंबर 99 में देख सकते हैं कि पाकिस्तान के पहले वजीर आज़म की हैसियत से लियाकत अली खान ने पंजाब में मुसलमानों का कत्लेआम रुकवाने के लिए पंडित नेहरू के साथ सरहदी इलाकों का दौरा किया और इंसानी खून बहाने की मकरूह हरकत से बाज रहने की अपील की, क्योंकि जैसे ही वो वजीर आज़म बने तो पंजाब में हालात बहुत ख़राब हो चुके थे और हिंदू मुस्लिम फसादात बहुत आगे की तरफ बढ़ रहे थे। दूसरा स्टेप जो उन्होंने लिया वो था पंजाब महाजर काउंसिल। पंजाब में दाखिल होने वाले महाजरीन के सैलाब को संभालना बहुत मुश्किल मसला था। इब्तदाई मुश्किलात में आपने महाजरीन की आमद के बारे में पढ़ा है। कायद-ए-आज़म की हिदायत पर आपने पंजाब महाजर काउंसिल के चेयरमैन की हैसियत से महाजरीन की इबादतकारी और इन्हें ज़रूरियात ज़िंदगी की फराहमी के काम की निगरानी की, क्योंकि ये एक बहुत अहम मसला था नई रियासत में कि जब महाजरीन वहाँ से लुटे पुटे आए थे तो उन्हें सबसे पहले बेसिक नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ यानी ज़रूरियात ज़िंदगी की फराहमी करना बहुत ज़रूरी था। नेक्स्ट एज ए वज़ीर आज़म उन्होंने इंतज़ामी ढांचे की तश्कील नौ भी की। माशी ज़िंदगी की बहाली, बजट की तैयारी, कश्मीर की जंग, दाखिली इंतशार पर कंट्रोल और भारत की साजिशों के खिलाफ दिफा समेत तमाम दरपेश मसाइल में कायद-ए-आज़म कौम और हुकूमत की रहनुमाई करते थे, लेकिन इनके फैसलों को अमली जामा पहनाने की जिम्मेदारी वज़ीर आज़म लियाकत अली खान पर ही आयद होती थी। कायद-ए-आज़म आपको पता है कि हर छोटी सी छोटी बात में खुद शामिल होते और लोगों को अपनी रहनुमाई में काम करवाना पसंद करते थे, क्योंकि कायद के पास
जो सलाहियतें थीं वो शायद किसी और के पास इतनी मजबूत और रोशन हमें नज़र नहीं आती। कायद-ए-आज़म की वफ़ात के बाद जब कौम के हौसले पस्त हो रहे थे और भारतीय क़यादत पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल साजिशें कर रही थी, तो ऐसे हालात में आप ही कौम के तर्जुमान और कायद थे। यही वो शख्स थे जिन पर अब कौम पूरी तरह से इन्हिसार कर रही थी, क्योंकि कायद के जाने के बाद लोगों का मोराल बहुत डाउन हो चुका था और वो एक बेयकीनी की फिजा में सांस ले रहे थे। लियाकत अली खान की आला कायदाना सलाहियतों की बिना पर कौम ने आपको कायदे मिल्लत का खिताब दिया, मीनिंग कि लीडर ऑफ द नेशन, यानी कौम का लीडर। उस वक्त यही वो वाहिद लीडर थे जिन्होंने कौम को उस वक्त संभाला और दोबारा से कौम की सलाहियतों पर भरोसा करते हुए उन्हें तरक्की की राहों पर गामज़न किया। माशी तरक्की। लियाकत अली खान के अहदे हुकूमत में माशी तरक्की के लिए यानी इकनॉमिक डेवलपमेंट के लिए भरपूर जदोजहद या कोशिश की गई। अवाम को पाकिस्तानी मसनूआत के फ़रोग़ की तरगीब दी गई, यानी लोगों को ये बात सिखाई गई कि वो खुद से चीज़ें बनाएं और मार्केट में फ़रोख्त करें और आला मेयार की चीज़ें बनाएं ताकि वो बैरून ममालिक में फ़रोख्त करके ज़र मुबादला कमा सकें, क्योंकि मुल्क माशी तौर पर उसी वक्त तरक्की करता है जब उसकी मसनूआत या उसकी चीज़ें बैरूनी ममालिक में फ़रोख्त होती हैं। जब तक आप चीज़ें खरीदते रहते हैं उस वक्त तक आप बेहतर हालात में नहीं जा सकते। मुल्क की कौमी आमदनी में इजाफा उसी सूरत में होता है जब आपकी मसनूआत, आपकी अशिया बैरूनी दुनिया में यानी बैनुल-अक़वामी मंडी में अच्छी कीमत में फ़रोख्त होती हैं, तो तब आपकी कौमी आमदनी में इजाफा होता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री की तरक्की के लिए जापान से मशीनरी दरामद की गई और पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का क़याम अमल में लाया गया। ये तमाम चीज़ें बहैसियत वज़ीर आज़म उन्होंने ही अंजाम दी थी। उनके दौरे हुकूमत में इंडिया और पाकिस्तान इस बात पर मुत्तफ़िक हो गए थे कि मसला कश्मीर का हल पुरअमन तौर पर निकाला जाए। अक़वाम मुत्तहिदा की कोशिशों से ये मसला हल किया गया और इस माहदे के तहत जनवरी 1948 में जंगबंदी का ऐलान कर दिया गया। उसके बाद वज़ीर आज़म की हैसियत से उनकी एक और बहुत अहम काविश जो 12 मार्च 1949 को पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान की तहरीक पर आइन साज असम्बली ने करारदाद मकासद मंजूर की। करारदाद मकासद ने पाकिस्तान की आइन साजी में नहायत अहम मकाम हासिल किया। अब इस नए आइन की तैयारी के सिलसिले में जो बुनियादी असूलों की कमेटी बनाई गई वो इनके ही दौरे हुकूमत में बनाई गई। 1949 में वज़ीर आज़म की हैसियत से उन्होंने एक और बहुत अच्छा काम जो हुकूमत के लिए और अवाम के लिए अंजाम दिया, वो था कि उनके दौरे हुकूमत में नेशनल बैंक बना एंड द इंस्टॉलेशन ऑफ अ पेपर करेंसी मिल्क इन कराची। कराची में इंस्टॉलेशन की गई पेपर करेंसी मिल्क की। ये एक बहुत बड़ा काम था जो उनके दौरे हुकूमत में बहैसियत वज़ीर आज़म उन्होंने किया। 1950 में अमेरिका का दौरा। आपने 1950 में अमेरिका का दौरा किया और अपनी तकारीर में अमेरिका के अवाम और कायदीन को क़याम पाकिस्तान के पस मंज़र से आगाह किया, यानी अमेरिका की अवाम को ये बताया कि हमने क़याम पाकिस्तान का जो हमारा पस मंज़र था, जो हमारी आइडियोलॉजी थी, जो हमारा नज़रिया था, वो क्या था कि हमने पाकिस्तान को कुरान और सुन्नत की बेस पर हासिल किया और जो हमारे इस्लाम के फंडामेंटल रूल्स हैं उनको बुनियाद बनाकर हमने पाकिस्तान हासिल किया। हमारा मज़हब, हमारा रिलीजन, हमारी सिविलाइजेशन, हमारा कल्चर, हमारी लैंग्वेज सब कुछ हिंदुओं से मुख्तलिफ थी,
اس لیے ہمارے قیام پاکستان کا پس منظر یہ ہے. یہ انہوں نے امریکہ کے عوام پر اپنی تقاریر میں 1950 میں بھرپور طریقے سے ان کو اس چیز کو باور کرایا کہ ہمارے نئی ریاست کے قیام کا پس منظر یا بیک گراؤنڈ کیا تھا. آپ نے امریکی قیادت کو پاکستان کی دفاعی ضروریات پوری کرنے پر آمادہ کرنے کی بھی بھرپور کوشش کی. اس طرح آپ پہلے پاکستانی وزیر اعظم تھے جنہوں نے امریکہ میں پاکستان کو روشناس کرانے میں اہم کردار ادا کیا. خارجہ پالیسی. قائد اعظم کی طرح ان کی خارجہ پالیسی بھی بہت اسٹرانگ تھی. لیاقت علی خان کی خارجہ پالیسی میں اسلامی ممالک کے ساتھ خوشگوار تعلقات قائم کرنے کو بنیادی حیثیت حاصل تھی، بالکل اسی طرح جیسے قائد اعظم چاہتے تھے. آپ نے تیل کو قومیانے کے سلسلے میں ڈاکٹر مصدق وزیر اعظم ایران کے اقدام کی حمایت کی. شاہ ایران نے پاکستان کا دورہ کیا. یہ بہت اچھی اور خوشائند بات تھی کہ اس نئی ریاست میں شاہ ایران نے پاکستان کا دورہ کیا اور دونوں رہنماؤں نے مشترکہ پالیسی اختیار کرنے کے لیے مذاکرات کیے. آپ نے مغربی ممالک کی مصر کے خلاف جارحیت کی مذمت اور انڈونیشیا کی آزادی کی تحریک کی بھی حمایت کی. 1950 میں آپ نے ایک بل جو تھا وہ بھی منظور کروایا. وہ تھا کہ یہ دس ایکٹ پرووائڈ اے بل آف رائٹس فار دا مائنورٹیز آف انڈیا اینڈ پاکستان. اور اس بل آف رائٹس کے 3 مقاصد یا آبجیکٹوز تھے، یعنی اقلیتوں کے ذہنوں میں جو مذہبی خوف ہے اس کو دور کیا جائے، ایک پرامن فضا قائم کی جائے اور ایسا ماحول بنایا جائے کہ دونوں ممالک اپنے اختلافات کو حل کر سکیں. اس معاہدے کی وجہ سے اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ہوا، انہیں ایک شہری کے مکمل حقوق دیے گئے، مذہبی آزادی ملی، انہیں ان کی زندگی کی ضمانت دی گئی، اقلیتوں کو مکمل حقوق فراہم کرنے کی گارنٹی دی گئی اور لوگوں کو آزادی دی گئی کہ وہ سرکاری نوکریوں میں اور فوج میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. دونوں حکومتوں نے یہ فیصلہ کیا کہ منورٹی کمیشنز قائم کیے جائیں تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ معاہدے پر مکمل طور پر عمل درآمد ہو رہا ہے یا نہیں. اس سے دونوں ممالک کے درمیان بہتری کی فضا قائم ہوئی. یہ وہ دور تھا 1950 کا، جب 2 اپریل 1950 کا جب انہوں نے بھارت کا دورہ کیا اور لیاقت نہرو معاہدے پر دستخط کیے. یہ کیوں تھا؟ اس وجہ سے کہ ہندو قوم کی طرف سے مسلمانوں کے خلاف شدید عناد کی وجہ سے ہندو مسلم فسادات معمول بن چکے تھے، جس کو ختم کرنے کے لیے یہ سٹیپ لیا گیا. 1951 کے وسط میں جب بھارتی فوجیں پاکستانی سرحد پر جمع ہوئیں تو ملک میں غیر یقینی صورتحال پیدا ہو گئی تھی. آپ نے قوم کا حوصلہ بلند کرنے اور اس خطرے سے آگاہ کرنے کے لیے ملک کی دورے کیے، جیسے کہ قائد اعظم نے لوگوں کو کانفیڈنس میں لینے کے لیے یہ دورے کیے تھے. اسی طرح جب 1950 کے وسط میں بھارتی فوجیں پاکستانی سرحدوں پر جمع ہوئیں تو ملک میں غیر یقینی صورتحال تھی، لوگوں میں خوف و ہراس تھا. اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ قوم کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے ملک کے دورے کریں. تو انہوں نے ملک گیر یعنی پورے ملک کے دورے کیے. آخر میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ 16 اکتوبر 1951 میں لیاقت علی خان کو راولپنڈی میں ایک جلسے کے دوران قتل کر دیا گیا. قاتل کو سیکیورٹی فورسز نے فوری طور پر شوٹ کر دیا اور ان کے قتل کے پیچھے کون تھا، آج تک ہم یہ معمہ حل نہیں کر سکے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، آخر میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گی کہ آزادی کے فوراً بعد ہم نے جہاں قائد کو کھو دیا تھا وہاں ایک اور قائد کو قتل کروا دیا گیا. قوموں کے پاس جب لیڈر نہیں رہتے تو ایک بے یقینی کی فضا پیدا ہو جاتی ہے اور ترقی کی جانب رواں دواں ہونے والی وہ قوم
ایک لمحے کو رک جاتی ہے، اور آنے والے وقت میں ہماری اس نوزائیدہ ریاست کو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ لیاقت علی خان قائد کے دستے راز تھے۔ انہوں نے قائد کی نگرانی میں کام کیا تھا، اور وہ سمجھتے تھے کہ قوم کا درد کیا ہے، اور وہ ایک امانت دار اور محنت اور لگن سے کام کرنے والے محب وطن پاکستانی تھے۔ یہ اسٹوڈنٹس، میں امید کرتی ہوں کہ آج کا ٹاپک انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ بحیثیت وزیر اعظم لیاقت علی خان نے اس قوم کی بہتری کے لیے کیا کیا کام کیے، جس میں میں نے بہت سارے آپ کو بتائے ہیں، سب ہیڈنگز بھی بتائی ہیں۔ انہوں نے سرحدی علاقوں کا دورہ کیا، پنجاب مہاجر کونسل قائم کی، قائد ملت کے نام سے مشہور ہوئے، معاشی ترقی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، نئی آئین کی تیاری میں قرارداد مقاصد پیش کیے، دورہ امریکہ کیا، خارجہ پالیسی بہت اچھی بنائی، نہرو معاہدے پر دستخط کروائے، بھارت کا دورہ کیا، اور ملک کی دورے کر کے قوم کے مورال کو پھر سے بلند کیا۔ Liaquat Ali Khan presented the flag in the first session of Pakistan's Constituent Assembly. This flag will be the flag of freedom, not only for the peoples of Pakistan. This flag will be an emblem of peace, to help in maintaining peace throughout the world. یہ اسٹوڈنٹس، یہ آپ نے دیکھا کہ کتنے پروکار طریقے سے وہ اسمبلی سے مخاطب ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے کوشچن نمبر 14 Liaquat Ali Khan بنائیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔